Assalamu alaikum, 10th class. How are you all? I am also fine. Yes, friends, today we will start our book, which is from unit number 1. The name of unit number 1 is Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. अच्छा जी, embodiment होता है पैकर या मुजस्सिम ऑफ जस्टिस अदलो इंसाफ, यानी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदलो इंसाफ के पैकर. ओके, नाउ मूव टुवर्ड्स द लर्निंग आउटकम्स. अच्छा जी, लर्निंग आउटकम्स में हम क्या क्या सीखेंगे? हम जो है रिकॉग्नाइज करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे जो वैल्यूज है और एट्रीब्यूट्स हैं जस्टिस के अकॉर्डिंग, जस्टिस के बारे में. ठीक है. अच्छा जी, हम अनफेमिलियर वर्ड्स जो हैं उनको जो है वो उनके मीनिंग्स को डिड्यूस करेंगे, फाइंड आउट करेंगे, और यूज ऑफ कंक्रीट एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है उनको फाइंड आउट करेंगे. यूज ऑफ रेगुलर एंड इरेगुलर वर्ब्स इन राइटिंग. राइट एन इफेक्टिव एसे ऑन द गिवन टॉपिक. यस, अब प्री रीडिंग की तरफ चलते हैं. इन प्री रीडिंग क्या हम पढ़ेंगे? व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय जस्टिस? आपका क्या ख्याल है जस्टिस के बारे में? व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ इंडिपेंडेंट जुडिशरी इन द सोसाइटी, यानी आजाद अदलिया की क्या अहमियत है माशरे में, और हु इज रिगार्डिंग एज ए ट्रू एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस एंड व्हाई. हम ये वाले क्वेश्चंस जो हैं इनके आंसर करेंगे. बट यू नो दैट टेक्स्ट जो ये वाले प्री रीडिंग जो है हम जो है ओरली ही इसको जो है वो डिड्यूस करते हैं. अच्छा जी, हम टेक्स्ट की तरफ चलेंगे तो फिर हमें ही सही तरह से पता चलेगा about the questions. Yes, move towards the text. Number 1 is Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam's life is a perfect होता है मुकम्मल, मॉडल, नमूना. यानी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुकम्मल नमूना है एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, लोगों के लिए, हु वांट टू अटेन, जो चाहते हैं अटेन, हासिल करना, गुडनेस का मतलब होता है अच्छाई, पाइटी, पाकीज़गी, एंड सक्सेस और कामयाबी इन देयर इंडिविजुअल का मतलब होता है इनफरादी, एज वेल एज सोशल लाइफ, एज वेल एज का मतलब होता है के साथ साथ समाजी जिंदगी. यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी उन लोगों के लिए मुकम्मल नमूना और मिसाल है जो अपनी इनफरादी और समाजी जिंदगी में अच्छाई, पाकीज़गी और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं. पीपल कैन सीक लाइट, लोग तलाश कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं लाइट, रोशनी, फ्रॉम द मैसेज, आपके पैगाम से, एंड गाइडेंस का मतलब होता है रहनुमाई, और रहनुमाई हासिल कर सकते हैं फ्रॉम हिज लाइफ, आपकी जिंदगी से, टू अचीव, ताकि हासिल करें परफेक्शन कमाल, इन द मॉरल होता है इखलाकी, स्पिरिचुअल रूहानी, एंड सोशल एरियाज ऑफ लाइफ, सोशल होता है समाजी एरियाज, शोबों में ऑफ लाइफ, जिंदगी के. यानी लोग जिंदगी के इखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात और हयात अक़दस. अच्छा, हयात अक़दस ना भी लिखें तो जिंदगी भी लिख सकते हैं, से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं. ही हैज सेट, आपने सेट का मतलब होता है कायम करना. वेरी हाई का मतलब क्या होगा? आला, बहुत आला, निहायत आला. एंड नोबल आइडियल्स, नोबल होता है शानदार, आइडियल्स होता है मेयार. थ्रू हिज प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, अपने अमली मिसाल से, फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम बनीनो इंसान के लिए या इंसानियत के लिए, टू फॉलो, ताकि पैरवी करें, इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, जिंदगी के हर शोबे में. यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर शोबा जिंदगी भी कह सकते हैं, जिंदगी के हर शोबे में बनी नूह इंसान की पैरवी के लिए अपने अमली नमूने से निहायत आला और शानदार मयार कायम फरमाए हैं. Yes, from towards the passage number 2, move towards हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. प्रैक्टिकली का मतलब होता है अमली तौर पर, प्रूव्ड, साबित किया, दैट नो वन, के कोई नहीं,
हो सकता, would be हो सकता, more just यानी ज्यादा, just यानी क्या है, मुंसिफ, आदिल, and equitable, equitable का मतलब होता है रास्त गो. Then the messenger of Allah Almighty, Allah Almighty, अल्लाह कादरे मुतलिक, और अल्लाह ऑलमाइटी क्या होगा, अल्लाह कादरे मुतलिक, अल्लाह ताला भी कह सकते हैं. मैसेंजर होता है पैगंबर. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित फरमाया कि अल्लाह ताला के पैगंबर से ज्यादा कोई भी मुंसिफ, आदिल और रास्तगो नहीं हो सकता. You can write both the meanings, munsif or adil, for the just. As a young trader, as का मतलब होता है बहसियत, a young trader एक नौजवान ट्रेडर, ताजिर, एक नौजवान ताजिर की हैसियत से, या बहसियत एक नौजवान ताजिर. He earned का मतलब होता है हासिल करना. The good reputation, अच्छी reputation, शोहरत, आपने अच्छी शोहरत हासिल की. Of being an honest, being an honest का मतलब होता है ईमानदार, दयानतदार. Fair, रास्तगो, and just, इंसाफ पसंद, बिजनेसमैन, कारोबारी आदमी या इंसान. एक नौजवान ताजिर की हैसियत से या बहसियत एक नौजवान ताजिर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दयानतदार, रास्तगो और इंसाफ पसंद कारोबारी इंसान के तौर पर अच्छी शोहरत पाई या हासिल की. He always had fair and just dealing with all people. Now always यहाँ पे यूज किया है, मतलब किया करते थे हमेशा, ठीक है. यानी फेयर का मतलब होता है दुरुस्त, सीधी, एंड जस्ट, इंसाफ पर मबनी. डीलिंग का मतलब यहाँ पे हमें मामूलात लिखा हुआ है, आप लेन देन भी लिख सकते हैं. फिर ऑल द पीपल, तमाम लोगों के साथ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तमाम लोगों के साथ दुरुस्त और इंसाफ पर मबनी मामूलात या लेन देन रखते थे. When the Kaaba was being constructed, यानी जब being constructed हो रहा था, क्या कंस्ट्रक्टेड, तामीर, जब काबा तामीर हो रहा था या खाना काबा तामीर हो रहा था. देयर अरोज, अब अरोज इज अ सेकंड फॉर्म ऑफ अराइज. अरोज का मतलब होता है उठ खड़े होना. अ डिस्प्यूट, झगड़ा, अमंग, दरमियान, द पीपल, लोगों के, रिगार्डिंग, के सिलसिले में, द ब्लैक स्टोन, हिजरे अस्वद, यानी हिजरे अस्वद के सिलसिले में लोगों के दरमियान एक नाज़ा खड़ा हुआ. यानी जब खाना काबा की तामीर हो रही थी तो हिजरे अस्वद के सिलसिले में लोगों के दरमियान झगड़ा उठ खड़ा हुआ. He advised, advised का मतलब होता है नसीहत की. The most equitable, equitable का मतलब होता है यहाँ पे है मुंसिफाना, मुंसिफ, एक्विटेबल, मुंसिफ, और फैसला आ जाएगा तो मुंसिफाना फैसला, मुंसिफाना एक्विटेबल प्लान, मुंसिफाना फैसला. फॉर द सिटिंग ऑफ ब्लैक स्टोन, सिटिंग का मतलब होता है नस्ब करना, ऑफ ब्लैक स्टोन, हिजरे अस्वद को, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरे अस्वद नस्ब करने के लिए सबसे ज्यादा मुंसिफाना तजवीज फरमाई, पेश की. दिस प्लीज्ड एवरीवन, इससे सबको खुश किया. एवरीवन, हर किसी को, एंड सेव्ड, और बचा लिया, देम, उनको, फ्रॉम अ ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट. ट्राइबल होता है कबायली, कॉन्फ्लिक्ट तसादुम, झगड़ा, यानी उसने हर किसी को खुश किया और उन्हें कबायली तसादुम से बचा लिया. Okay, students, move towards the passage number 3, which is as का मतलब होता है बहसियत हेड, सरबरा ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, रियासत मदीना के सरबरा की हैसियत से. ही डिसाइडेड, डिसाइडेड का मतलब होता है फैसला किया, ऑल द केसेस, तमाम मुकदमात का, मामूलात का, ऑन मेरिट. मेरिट का मतलब होता है, यहाँ पे मेरिट जो है तकाजों पे लिखा हुआ है, ठीक है. मयार भी लिख सकते हैं. विद जस्ट, जस्ट का मतलब होता है इंसाफ के साथ, एंड इक्विटी और अदल, बराबरी भी लिख सकते हैं. इक्विटी जो है मसावात भी लिख सकते हैं. यहाँ पर जो है अदल और इखलाकी असूलों पर लिखा हुआ है, ये भी लिख सकते हैं, कर सकते हैं. इरिस्पेक्टिव ऑफ कलर, इरिस्पेक्टिव का मतलब होता है कता नजर या बालातर, ऑफ कलर, क्रीड एंड रेस. अब कलर क्या होगा, हमारा
ہم ورڈ کریں گے رنگ, کریڈ ہوتی ہے مذہب, اور ریس ہوتی ہے نسل. ٹھیک ہے. آپ پیرافریزنگ دیکھیں. مدینہ منورہ کی ریاست کے سربراہ کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مقدمات کے فیصلے رنگ, مذہب یا نسل سے قطع نظر عدل و انصاف کے اخلاقی اصولوں پر مبنی انصاف کے تقاضوں کے مطابق فرمائے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے جی سم پیپل وانٹیڈ, کچھ لوگ, اوکے سوری فار اٹ, ونس اے قریش وومن, ایک دفعہ قریش کی عورت, واز فاؤنڈ گلٹی, فاؤنڈ کا مطلب ہوتا ہے پکڑی گئی, گلٹی جرم میں, آف اسٹیلنگ چوری کے, یعنی ایک دفعہ قریش کی ایک عورت چوری کے جرم میں پائی گئی. سم پیپل, کچھ لوگ, وانٹیڈ چاہتے تھے, ٹو سیو بچانا, ہر اس کو, فرام پنشمنٹ, پنشمنٹ کا مطلب ہوتا ہے سزا, ان آرڈر ٹو پروٹیکٹ, تاکہ وہ حفاظت کر سکے, آنر عزت کی, آف دا فیملی آف دا قریش, خاندان قریش. یعنی کیا آئے گا, کچھ لوگ خاندان قریش کی عزت بچانے کے لیے اسے سزا سے بچانا چاہتے تھے. دے آسکڈ حضرت اسامہ بن زید, انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے فرمایا یا کہا, ٹو انٹرسیڈ, انٹرسیڈ کا مطلب ہوتا ہے سفارش کرنا. ٹھیک ہے, درخواست کرنا, سفارش کرنا, آن ہر بہاف, آن ہر بہاف کا مطلب ہوتا ہے اس کی طرف سے, اس عورت کی طرف سے کیا کرنا تھا, سفارش کرنی تھی. انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے اس عورت کی طرف سے سفارش کرنے کے لیے یا درخواست کرنے کے لیے کہا. حضرت اسامہ ریکویسٹڈ, حضرت اسامہ ریکویسٹ کا مطلب ہوتا ہے التجا کرنا, درخواست کرنا, دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے, ٹو فارگیو ہر, کہ وہ معاف کر دیں, معاف فرما دیں, کس کو, اس عورت کو جس نے چوری کی تھی. اچھا جی, دی ہولی پروفیٹ ویری فیوریسلی سیڈ, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم, فیوریسلی مطلب ہوتا ہے ناراضگی سے, غصے سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ناراضگی سے فرمایا, بنی اسرائیل وازریون, ریون کا مطلب ہوتا ہے تباہ ہونا, بنی اسرائیل اسی وجہ سے تباہ ہوا, برباد ہوا, بیکاز آف دس, اس وجہ سے. دے اپلائڈ, اپلائڈ کا مطلب ہوتا ہے لاگو کرنا, لا, قانون, ٹو دا پور, غریبوں کے لیے, غریبوں پر, اینڈ فارگیو, اور معاف کرنا, دا رچ, امیروں کو. یعنی وہ غریب لوگوں پر قانون نافذ کرتے تھے اور امیروں کو معاف فرما دیا کرتے تھے یا معاف کر دیا کرتے تھے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت ناراضگی سے فرمایا کہ بنی اسرائیل اسی وجہ سے تباہ ہوئے تھے کہ وہ غریب لوگوں پر قانون نافذ کرتے تھے اور امیر لوگوں کو معاف کر دیتے تھے. اوکے اسٹوڈینٹس, موو ٹوورڈز اپ پیراگراف نمبر 4. ڈیورنگ دا سرمن, ڈیورنگ کا مطلب ہوتا ہے دوران, دا سرمن ہوتا ہے خطبہ, خطبے کے دوران. اینڈ انصاری, ایک انصاری, سینگ کا مطلب ہوتا ہے دیکھا. سم مین, کچھ لوگوں کو, فرام دا ٹرائب آف بنو طلبہ. اچھا جی, بنو طلبہ بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں, سلبہ بھی پڑھ سکتے ہیں, بیکوز آپ کو میں نے پہلے بھی کلاسز میں بھی بتایا ہے کہ جب ہم کسی کی نیم کو پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ ایک اسپیسیفک چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو جو ہے ہم اردو اور انگلش دونوں میں ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. اٹس آل اپ ٹو دا ویلیوز. ٹھیک ہے. اچھا جی, آگے ہے سم مین فرام دا ٹرائب آف بنو طلبہ, سٹنگ, بیٹھے ہوئے تھے, دیر, وہاں, اسٹوڈ اپ, اسٹوڈ اپ کا مطلب ہوتا ہے کھڑے ہونا, اسٹینڈ, stood and pointed towards them, اور اشارہ کیا ان کی طرف, and said, اور کہا. یعنی خطبے کے دوران ایک انصاری قبیلہ بنو سلبہ کے چند آدمیوں کو وہاں بیٹھے ہوئے دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا اور ان کی طرف اشارہ کیا. او میسنجر آف اللہ, اے اللہ کے پیغمبر, their ancestors ہوتا ہے اباء و اجداد, killed, قتل کیا, a member of our family, ہمارے خاندان کے ایک فرد کا. یعنی اے اللہ کے رسول, ان کے اباء و اجداد ہیں, ہمارے خاندان کا ایک فرد قتل کیا تھا. we appeal to you, اپیل کا مطلب ہوتا ہے درخواست کرتے ہیں آپ سے, to get one of them, ان میں سے ایک کو. hang کا مطلب ہوتا ہے پھانسی پر لٹکانا. in exchange for that, اس کے بدلے میں, یعنی means کے دیکھیں یہاں پر کہ they wanted, کہ اس شخص کو انہوں نے ان کا تو ایک شخص جو ہے وہ اس کا قتل ہو گیا, بٹ کیا چاہتا تھا وہ کہ انہی میں سے کوئی ایک جو ہے اس کو پھانسی پر لٹکا جائے تاکہ اس کا
بدلہ پورا ہو جائے. ٹھیک ہے, یعنی ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ان میں سے کسی ایک کو پھانسی پر لٹکوا دیں. The Holy Prophet replied, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, the revenge of the father, revenge کا مطلب ہوتا ہے بدلہ, of father باپ کا, can't be taken, cannot be taken, نہیں لیا جا سکتا on his son بیٹے سے. یعنی آپ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باپ کا بدلہ اس کے بیٹے سے نہیں لیا جائے گا. 10th class, for today it's enough. We will